काली घंघूर घटाएं, ठंडी हवाएं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। तेज हवाएं चलने से मौसम सुहाना, रोजेदारों के चेहरे खिल उठे। मजीद बारिश की भी पेशगोई। वीसी वासा शेख इम्तियाज महमूद का मुल्तान रोड डिस्पोजल का दौरा, मौका पर मौजूद स्टाफ की ब्रीफिंग। शेख इम्तियाज का कहना है वासा का अमला तमाम डिस्पोजल स्टेशंस पर मौजूद, शहर में पानी की निकासी यकीनी बनाई जाएगी। हुकूमत और कालेदम तंजीम में मुज़ाकरात कामयाब, मजलिस शूरा के अरकान ने कारकुनों को आगाह किया। रहनुमाओं की जानिब से मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के अतराफ की सड़कें खोलने का ऐलान। हुकूमत पाकिस्तान और तरीके लब्बैक के दरमियान तवील मुज़ाकरात के बाद ये बात तय पा गई है, तरीके लब्बैक सारे मुल्क से, जिसमें के ख़ास तौर पर मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन से भी धरने को ख़त्म किया जाएगा और बातचीत और मुज़ाकरात का सिलसिला आगे बढ़ाया जाएगा और जिन लोगों के खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं समेत 4th शेड्यूल के, उनका भी इखराज किया जाएगा। मुज़ाकरात कामयाब हो चुके वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है 4th शेड्यूल समेत तमाम मुकदमात खारिज किए जाएंगे। राजा बिशारत ने मुज़ाकरात की कामयाबी को खुशाइंद करार दे दिया। ऑपोजिशन का किरदार अफसोसनाक, हालिया वाक़यात पर सियासत चमकाने की कोशिश की, वज़ीर आला की तनक़ीद। उस्मान बुज़दार का कहना है मुसलमान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकता। जो है वो कामयाबी से पाया तकमील तक पहुँचे हैं। दोनों जानब जो नुकसान हुआ, वो पुलिस हो या हमारे वो बेटे भाई जख्मी हुए, मैं समझती हूँ कि उनके साथ भी हमें हमदर्दी है। मुज़ाकरात की कामयाबी खुशाइंद अवाम को बड़ी मुश्किल से बचा लिया। फिरदौस शिकवान का कहना है बेजा किसी को खराश पहुंचाना मकसद नहीं, पुलिस हो या शहरी, जख्मी होने वालों से मुकम्मल हमदर्दी है। शहर में इंटरनेट सर्विस 7वें रोज बहाल। यतीम खाना चौक, शाहदरा, गुलशन रावी, समनाबाद बंद रोड पर सर्विस बहाल। बाबू साबू, गुलबर्ग, जेल रोड, चौबुर्जी के इलाकों में भी सर्विस चल पड़ी। LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट की कुरानंदाजी वज़ीर आला पंजाब ने बटन दबाकर इफ्तिताह किया। सरदार उस्मान बुज़दार का कहना है अवाम के लिए अपने घर का ख्वाब अब हकीकत का रूप धार रहा है। सहूलत के लिए लगाए गए रमजान बाजार फिर भी शहरी हो रहे हैं ख्वार। 2 किलो चीनी के लिए रोजेदारों को करना पड़ रहा है घंटों इंतजार। ख़वातीन की भी तवील कतारें, सूरत हाल बेहतर करने का मुतालबा। 15 रुपए के पीछे अवाम को भिखारी बना दिया। रमजान बाजारों में चीनी के लिए लगी लाइनें खत्म कर दी जाएंगी। लाहौर हाईकोर्ट का बड़ा हुक्म, चीनी की खरीदारी के लिए लाइनों से मुतालिक रिपोर्ट तलब। DC मुदस्सिर रियाज का शाह जमाल के इलाके का तफसीली दौरा, दुकानों और स्टोर्स पर चीनी के स्टॉक का जायजा लिया। कहते हैं शहर की 1000 दुकानों और स्टोर्स पर चीनी 85 रुपए किलो में दस्तयाब है। चिकन की कीमत काबू में ना आ सकी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ब्रायरल 371 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। शहरियों को परेशानी का सामना, लीमू भी 350 रुपए किलो से महंगा। कमिश्नर लाहौर डिवीजन कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का लिधड़ रमजान बाजार का अचानक दौरा। अशिया जरूरिया की फराहमी, कोरोना SOPs पर अमल दरामद का जायजा। सफाई के नाकिस इंतजामात पर अफसरान की सरजनिश। जालसाज माफिया रमजान में भी बाज न आया। फूड अथॉरिटी की जाली शहद बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई। 6 यूनिट से 5000 किलो जाली शहद बरामद। यूनिट बदामी बाग और स्टेशन के करीब लगाए गए थे। हुकूमत का सुबह से 50 से 59 बरस के अफराद की वैक्सीनेशन का ऐलान। वजीर सेहत यास्मीन राशिद कहती हैं हुकूमत और अवाम मिलकर कोरोना को शिकस्त देंगे। अवाम एहतियात का दामन हाथ से न छोड़े।
نون لیگ کا پنجاب حکومت سے فوری ویکسین خریدنے کا مطالبہ. ازما بخاری کہتی ہیں بزدار انتظامیہ 4 ماہ سے ویکسین کھیل رہی ہے. اب تک صرف چینی ویکسین ہی پنجاب میں پہنچ سکی. کرونا وائرس نے اسپورٹس بورڈ میں بھی انٹری مار دی. ڈی جی عدنان ارشد اولک کرونا کا شکار. رپورٹ مثبت آنے پر گھر میں قرنطینہ. عدنان ارشد نے علالت ظاہر ہونے پر ٹیسٹ کرایا تھا. سابق آئی جی کے پی کے ناصر درانی سپرد خاک. نماز جنازہ ایلیٹ ٹریننگ سکول میں ادا. نماز جنازہ میں گورنر آئی جی سمیت پولیس افسران کی بڑی تعداد میں شرکت. ناصر درانی کورونا میں مبتلا تھے. شہر کے بڑے پارکس میں پارکنگ فیس عائد کرنے کا فیصلہ. پی ایچ اے کی بورڈ آف ڈائریکٹرز نے فیس عائد کرنے کی منظوری دے دی. سمری منظوری کے لیے وزیر اعلیٰ کو ارسال. وزیر اعلیٰ سے وائس چیئرپرسن اوورسیز پاکستانیز کمیشن کی ملاقات. بورڈ آف ریونیو کے سہولت مرکز کے قیام پر گفتگو. قیام سے اوورسیز پاکستانیز اپنی فردیں اور پراپرٹی ٹرانسفر کروا سکیں گے. واسطہ کو ناتجربہ کار ریونیو افسران کے باعث خسارے کا سامنا. ریکوری عام شہریوں تک محدود. صوبائی محکموں کے 197، وفاق کے 40 کنیکشن واسطہ کے 55 کروڑ کے نادہندہ. شہباز شریف کی درخواست ضمانت پر ججز میں اختلاف. چیف جسٹس ہائی کورٹ نے 3 رکنی فل بینچ تشکیل دے دیا. جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ معاملے پر کل سماعت کرے گا. اسپیکر چودھری پرویز الہی کے خلاف غیر قانونی بھرتیوں کی انکوائری بند. عدالت نے نیب سے جواب طلب کر لیا. انکوائری میں نامزد جاوید قریشی، مشیر عالم وفات پا چکے نیب پروسیکیوٹر. چیئرمین نیب جاوید اقبال کی سربراہی میں اجلاس. نیب آرڈیننس کے تحت 43 ملزموں کو عدالتوں سے جرمانہ اور سزائیں دلوائی گئیں. ڈی جی نیب لاہور کی اجلاس کے دوران بریفنگ. ٹھیکیدار کی عدم ادائیگی کا کیس. ایسے بیوروکریٹس کو گھر بھیج دینا چاہیے جو نیب کا بہانہ بنا کر کام نہیں کرتے. چیف جسٹس ہائی کورٹ کے ریمارکس. چیئرمین پی این ڈی سیکٹری فنانس کی طلبی. بینکنگ کورٹ میں شوگر سکینڈل کیس کی سماعت. عدالت نے آئندہ سماعت پر 6 ملزمان کا ریکارڈ ایف آئی اے سے طلب کر لیا. ملزمان کی عبوری درخواست ضمانتوں میں 27 اپریل تک توسیع. سول کورٹ میں اداکارہ میرا کے خلاف گھر کی ملکیت دعویٰ کیس. عدالت نے آئندہ سماعت اداکارہ میرا کے وکلا سے حتمی دلائل طلب کر لیے. کیس کی مزید سماعت 6 مئی تک ملتوی کر دی گئی. ٹک ٹاک سٹار کے خلاف ایف آئی اے انکوائری کا کیس. ٹک ٹاک سٹار سندل خٹک کی درخواست پر سماعت. سیشن عدالت نے پیش نہ ہونے پر تفتیشی افسر کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا. سیشن عدالت میں گلوکارہ میشا شفیع کی درخواست پر سماعت. عدالت نے میشا شفیع کی اپیل پر فیصلے تک طلبی کو کالعدم قرار دے دیا. کیس کی مزید سماعت مئی کے آخری ہفتے تک کے لیے ملتوی. زخمی اہلکاروں کو مالی امداد کے چیک دینے کی تقریب. سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر نے زخمی اہلکاروں کو چیکس دیے. مجموعی طور پر 103 شدید زخمیوں میں چیکس تقسیم کیے گئے. ایگزیکٹو انجینئر میکلوڈ روڈ ایس ڈی او رائل پارک کے دفاتر پر حملہ. ایکسین محمد نوید بھٹی نے 7 ملازمین معطل کر دیے. ملازمین کے خلاف اندراج مقدمہ کے لیے بھی تھانے میں درخواست دائر. وزیر سماجی بہبود سید یاور عباس بخاری کا ٹھوکر نیاز بیگ پناہ گاہ کا دورہ. مسافروں کے ساتھ افطاری کی. سحری اور افطاری کے وقت مسافروں کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. یاور عباس کی ہدایت. پروفیسر ڈاکٹر محمد شفیق فیکلٹی آف کوالٹی اینڈ انڈسٹریل سسٹمز انجینئرنگ پنجاب یونیورسٹی کے ڈین تعیناتی 3 برس کے لیے ہوئی. محکمہ ہائر ایجوکیشن نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا.
LDA में तकर्रो तबादले डिप्टी डायरेक्टर लॉ सिप्तैन रजा कुरैशी को DLD2 का इजाफी चार्ज दे दिया गया। डिप्टी डायरेक्टर खुरम याकूब को डायरेक्टर LDA सिटी तैनात कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। वजीर खजाना की जेर सदारत इजलास आइंदा माली साल से तरक्याती बजट में खुसूसी ज़िले तरक्याती पैकेज मुतारफ कराने का फैसला। अवामी मसाइल के हल के लिए नई तरक्याती स्कीम्स पर सरमायाकारी की जाएगी। गवर्नर ने मुल्तान में मदर एंड चाइल्ड अस्पताल बनाने की हतमी मंजूरी दे दी। गला गोदाम की जगह पर 200 बिस्तर पर मुश्तमिल अस्पताल बनेगा। अस्पताल की तमीर के लिए 4 अरब 37 करोड़ का बजट भी मंजूर। वजीर जेल IG जेल की मुश्तरका काविश। जेल मुलाजमीन की फलाह व बहबूद के लिए प्रिजन फाउंडेशन कायम। हाजिर सर्विस मुलाजमीन के बच्चों को स्कॉलरशिप, बेटियों की शादी के लिए ग्रांट के चेक तकसीम। बुद्ध मत मजहब के पैरोकारों का लाहौर में तारीखी मकामात का दौरा। बादशाही मस्जिद में नवादरात देखे। बुद्ध मत वफ्द के सरबराह कहते हैं पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, यहां आकर खुशी हुई। कड़ी धूप हो, दिन हो या रात, फूलों और दरख्तों की हिफाजत का हर वक्त रखते हैं ख्याल। अस्कर अली को भी फूलों और दरख्तों से है प्यार। इनकी हिफाजत के लिए वो रहता है हमा वक्त तैयार। और हंजरवाल में 38 साल से 22 कमरों पर मुश्तमिल मुसाफिर खाना। खुले आसमान तले रहने वाले मजदूरों का सहारा। मुंतजिम हाजी नियामत अली बारा का कहना है